अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम अजीज़ बच्चों बह छुस तुंद वस्ताद अब्दुलरशीद डार गवर्नमेंट मिडिल स्कूल तुर्कपोर पे टाठियो बच्चों यह जन तुम पाई युस लेसन पारान पत्मो दोयो दोहो पे यमुक नाव फैसले अत मज वुच अत लेसनस मज सह पंजरस मज बंद गोमुत अपर पोक इंसान सहन वोन इंसानस दोपनस मे त्राव यम पंजर मज यल 10 दह गई मे फाक अथ पे यह सबक तो पत क्या ये सह इंसान यल त्रो सह बदल नैर तम इंसानस ऐ खेन बगैर क्या चार छुम तो पत आय अत मज कह फैसली आव गोडनेथ गाव पत गई देवदारस नश तो त्रेयम फैसल गो पत शालन नश शालन कोर बड़ गाडजारस हेज तम कम गाटुल शाल बड़ चालाक तो तम कोर तिथ पट सह वापस तथ पंजरस मज बंद तो यह सोन सबक युस पत्मो दोयो दो पे पारान वोत तो आज करो अम सबक कह सवालात तुह थो नजर गोडनेथ यम अत मज कह तिथ अल्फाज आय यम समझनस मज थोड़ा मुश्किल आसो तह बास्यामुत तम इत पट लफज तो माने मे लिखमत तुह थो ख्याल गोडनुक आजिज गो तंग आर गो कंस पे रहम करन या हमदर्दी फैसली गो फैसल करन वोल लागर गो कमजोर ये गुत मुजवूट गो बेकल पादशाहम गो माने पादशाह यम टाठो बचो अम सबक मुश्किल अल्फाज तो वन करो अमिक सवाल कह तुह थो नजर गोडनुक सवाल टाठो बचो गो क्या फैसल दुत युस जन टाठो बचो तुह सबकस मज त पोरू येले सह यल गो तो तम वोन इंसानस ऐ खेन बगैर छुम चार कह इंसान दोपनस वो माने अत दूर गाव घास खेवान तो यम गई तथ नश सुई सवाल गो क्या फैसल दुत गो दोप सह बादशाह शूबे ऐश करित इंसान खोन गो क्या फैसल दुत ऐश करित खेन इंसान छुन एहसान याद थावन यह फैसल दुत गो दोयम सवाल देवदारन क्याज कर सह सज तरफदारी टाठो बचो अमुक जवाब यथ कन देवदारन कर सह सज तरफदारी अव मौजूद तिक्याज इंसान सुंद वतीर छुन देवदारस नस्बत ठीक कह बकौल देवदार इंसान छु कुलन प्रथ वरी लंग लंज ठुलित निवान पत छु मकज हेथ पत रोजान तवे कर देवदारन इंसान सह तरफदारी टाठो बचो सवाल नंबर 3 शाल सुंद फैसल सही किन गलत यह जन सबकस मज त पूर जवाब शाल सुंद फैसल सही यम सह बे तथ पंजरस मज वोत यथ मन सह गोड सहन कर इंसानस सत वाद खिलाफी यमुक तमिस सजा म्यो इथे पे टाठो बचो सवाल नंबर 4 इंसानस तो सहस कथ पे वोथ न्याय यह पूर सबकस मज तमुक यह सवाल आमुत ये वुच तो कथ पे वोथ जवाब इत पे सह गोमुत पंजरस मज बंद
واریاہ بچھِ ٲسٕس لٔجمٕژ اَپٲرۍ آو اِنسان تہٕ سٕہ ووٚتھُس مےٚ کر آزاد تہٕ ژےٚ وٲتی نہٕ میانہِ سۭتۍ کانٛہہ دَدار اِنسانس آو سٕہ سُنٛد آر تہٕ ترووُن پنجرٕ منٛز یَلہٕ سہن دِژ دَنہ تہٕ ووٚنُن اِنسانس مےٚ وٲتۍ 10 دۄہ پھاکَے چارٕ کیٛاہ چھُم ژےٚ کھٮ۪نہٕ ورٲے اِنسانس تہٕ سہس ووٚتھ أتھۍ پٮ۪ٹھ نیاے بَچو بیٛاکھ اکھ سوال چھُ شال اوسا گاٹُل کِنہٕ ژھل باز بَچو جواب چھُ امیُک شال اوس گاٹُل نہٕ کہِ ژھل باز پننہِ گاٹہٕ جار سۭتۍ بوٚر تٔمۍ سٕہ بیٚیہِ پنجرس منٛز تہٕ کوٚرُن بنٛد ییٚمہِ سۭتۍ اِنسان سُنٛد زُو بچو یِم ٲسۍ ٹاٹھیو بچو یِم سبقٕکۍ کینٛہہ سوال بیٛاکھ اکھ سوالا چھُ یتھ منٛز یِمو پشو منٛز کُس کُس چھُ جنگلن منٛز روزان تہٕ کُس کُس چھُ پاتھلٮ۪ن منٛز روزان یِمن جانورن چھِ کٲشِر پٲٹھۍ پشوٗ ونان بۄنہٕ کنۍ چھِ دِتھ دپان تُہۍ ژٲرِو یِم منٛز جنگلن منٛز کُس کُس چھُ روزان تہٕ پشوٗ زٔمیٖن مان ژٕ گرن منٛز کُس کُس چھُ روزان پاتھلِس جنگل چھِ آسان پہاڑ تہٕ تھٲیتو نظر جواب یِتھ پٲٹھۍ جنگلن منٛز روزن وٲلۍ پشوٗ گٔے یِم ہاپُت یہِ چھُ آسان جنگلس منٛز ہانگُل تہِ گوٚو جنگلس منٛز روٗسۍ کٔٹۍ تہِ گٔے جنگلس منٛز سٕہہ تہِ چھُ آسان جنگلس منٛز پوٚنٛز تہِ گوٚو جنگلس منٛز وانٛدُر تہِ گوٚو جنگلس منٛز کھر تہِ گوٚو جنگلس پاتھلِس منٛز کٕم چھِ روزان یِم اِنسانن سۭتۍ سۭتۍ روزان چھِ یِمن اِنسان رچھان تہِ چھُ تِمن منٛز گوٚو گاو دانٛد گُر کٹھ ٹاٹھیو بچو یتھ چھُ وُنہِ بیٚیہِ تہِ کینٛہہ سوال انشاء اللہ تِم باقٕے سوال بیٚیہِ چھِ کینٛہہ خٲلی جایہِ بیٚیہِ چھُ جملہٕ انشاء اللہ ٹاٹھیو بچو تِم کرو أسۍ صبحس آز گوٚو یُتُے اللہ تعالیٰ تھٲینو تۄہہِ پننِس حِفاظتس منٛز خدا حافِظ